बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाजरीन, एक दफ़ा हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में एक फ़कीर हाजिर हुआ और उनसे सवाल किया कि उन्हें खाने के लिए कुछ दिया जाए। यानी वो फ़कीर खाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल करता है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने बेटे को घर भेज देते हैं और कहते हैं कि अपनी वालिदा से दरियाफ्त करो कि घर में खाने वाली कौन सी चीज़ें मौजूद हैं। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे घर जाते हैं और वालिदा से पूछते हैं कि वालिद साहब पूछ रहे हैं कि घर में खाने में क्या कुछ है। तो जवाब मिलता है कि घर में सिर्फ 6 दिरहम मौजूद हैं। वो वापस जाकर वालिद साहब यानी हज़रत अली करम वजह अल करीम को बताते हैं कि घर में सिर्फ 6 दिरहम ही मौजूद हैं। उस पर हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुक्म देते हैं कि घर में जाकर अपनी वालिदा से वो 6 दिरहम ले आओ ताकि फ़कीर को दिए जा सकें। उस पर जब आपका बेटा घर जाकर अपनी वालिदा से 6 दिरहम लेता है तो वालिदा उसे ये रकम देते हुए कहती हैं कि अपने वालिद को बता देना कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। अब वो उस फ़कीर को 6 दिरहम दे देते हैं और अपने वालिद यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बता देते हैं कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। उस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वहाँ से निकलते हैं ताकि रात के खाने के लिए कुछ बंदोबस्त किया जा सके। घर से बाहर आप देखते हैं कि एक यहूदी अपना ऊँट बेच रहा है। आप उस यहूदी के पास तशरीफ़ ले जाते हैं और उससे दरियाफ्त करते हैं कि इस ऊँट की कीमत क्या है। उस पर वो यहूदी कहता है कि अगर उस ऊँट की कीमत आज ही अदा करेंगे तो ये 100 दिरहम में मिलेगा, लेकिन अगर इसकी कीमत 6 रोज़ के बाद अदा करेंगे तो तब 140 दिरहम में दूंगा। लिहाजा पैसे मौजूद ना होने के बायस हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उस यहूदी से 140 दिरहम के बदले वो ऊँट खरीद लेते हैं और उसे 6 रोज़ बाद रकम अदा करने के लिए कहते हैं। उस शख्स से ऊँट लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बाजार का रुख करते हैं ताकि उस ऊँट को बेचकर रकम हासिल की जा सके और रात के खाने का बंदोबस्त किया जा सके। यह ऊँट बहुत ही शानदार था और इसकी खाल भी काफ़ी चमकदार थी, इसलिए बाजार में लोग उस ऊँट को देखकर जमा हो जाते हैं और उसकी नीलामी का अमल शुरू हो जाता है और 100 दिरहम से लेकर 200 दिरहम तक उस ऊँट की बोली जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 200 दिरहम में उस ऊँट को फरोख्त कर देते हैं और वहाँ से घर का रास्ता ले लेते हैं। सबसे पहले आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उसी यहूदी के घर जाते हैं और उसे 140 दिरहम पेश करते हैं। यहूदी ये देखकर हैरान रह जाता है और कहता है कि हज़रत, मैंने ये शर्त रखी थी कि अगर आज ही के दिन इस ऊँट की कीमत अदा करनी है तो सिर्फ 100 दिरहम में है। उस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मुझे इस मामले की खबर न थी कि मैं आज ही के दिन यह रकम अदा कर पाऊंगा या नहीं, इसलिए मैं तुम्हें इस ऊँट की कीमत 140 दिरहम ही दूंगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 140 दिरहम उस यहूदी को अदा करके घर चले जाते हैं और बाकी के 60 दिरहम अपनी बीवी यानी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दे देते हैं। आपकी ज़ौजा ये देखकर हैरान रह जाती हैं और फरमाती हैं कि घर में सिर्फ 6 दिरहम थे जो मैंने आपको दे दिए थे और आपने उस फ़कीर को देकर रुखसत कर दिया। अब ये 60 दिरहम कहाँ से आए हैं? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जवाब देते हैं कि क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कल नहीं है? उससे मालूम होता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अल्लाह पर किस कदर तवक्कल था। उन्हें इस कदर यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा किया है तो उन्हें रिज़्क भी वही देने वाला है। इस वाक़े से ये भी मालूम होता है कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है तो जितनी रकम वो खर्च करता है अल्लाह ताला उस रकम को 10 गुना करके उस इंसान को वापस लौटाता है। नाज़रीन कराम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बेशुमार वाक़यात तारीख़ की कुतुब से मिलते हैं जिनसे हमें रहनुमाई मिलती है। इन्हीं में से एक ऐसा वाक़या भी मिलता है जो ज़ना के मुतल्लिक है और अपनी नौइयत का अजीब वाक़या है। ये वाक़या इस तरह बयान किया गया है कि एक दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीने की एक गली से गुजर रहे थे तो आप देखते हैं कि चंद लोग एक औरत को घसीट कर ले जा रहे हैं। वो औरत खौफ से कांप रही थी और मर्द उसको घसीट कर ले जा रहे हैं। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यह मंजर देखा तो उन लोगों से पूछा कि तुम इस औरत को क्यों घसीट कर ले जा रहे हो? तो उन्होंने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा कि इस औरत ने मक्कारी की है यानी ज़ना किया है और अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हुक्म दिया है कि इस औरत को संगसार कर दिया जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब उन लोगों की ये बात सुनी तो आपने उसको उन लोगों के हाथ से छुड़ा लिया और कहा कि इस मामले को मैं खुद देखूंगा, तुम लोग यहाँ से चले जाओ।
یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے اور امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا ماجرا سنایا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے سے بچا لیا ہے، اور وہ عورت اب ان کے پاس ہے، اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر انہوں نے بھاگ جانے کا کہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یقیناً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا علم تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت بڑا خزانہ موجود ہے، لہٰذا ایسی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی جس کے باعث حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا عمل کیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے لوگو، جاؤ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام دیا۔ کچھ ہی دیر بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا اور اس عورت کو ان کے ہاتھوں سے چھین لیا ہے؟ تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک تو وہ آدمی کہ جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ کہ جو نابالغ ہو یہاں تک کہ بالغ ہو جائے، اور تیسرا وہ جو ہوش میں نہ ہو کہ دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو فرمایا، ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المومنین، اس عورت کو کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ زنا کیا اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو فوراً رہا کرنے کا حکم دیا۔ محترم ناظرین، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوا ہے کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت بڑا خزانہ موجود تھا، اسی لیے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک اور قابل ذکر واقعہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی عبادت پورے وقت پر کیا کرتے تھے۔ یہی بات کفار اور منافقین کو کسی بھی صورت بھاتی نہیں تھی۔ ایک روز منافقین نے یہ طے کیا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز ادا کرنے لگیں تو وہ انہیں عبادت سے دور رکھیں گے اور انہیں باتوں میں مشغول کر کے ان کی عبادت میں خلا پیدا کر دیں گے تاکہ ان کی عبادت تاخیر کا شکار ہو جائے۔ لہٰذا انہوں نے عصر کے وقت جب دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور کہا کہ اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمیں ایک سوال کا جواب دیجیے کہ وہ کون کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور کون کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں جانوروں کے نام گنوانا شروع کر دیں گے تو اس عمل میں کئی گھنٹے لگ جائیں گے اور یوں آپ کی نماز قضا ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منافقین کا یہ سوال سن کر اپنا دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھا اور مسکراتے ہوئے فرمایا کہ وہ تمام جانور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے جنتے ہیں، جبکہ وہ تمام جانور جن کے کان اندر کی جانب ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر آپ نے اپنا بایاں پاؤں بھی مسجد کے اندر رکھا اور نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ یہ سن کر منافقین کے چہروں پر مایوسی چھا گئی اور وہ حیران پریشان کھڑے ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز ادا کرتے دیکھتے رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔